इतना ख्याल रखते हो मेरा, मेरी दवाइयों का, मेरे खाने का, कभी बेबी का नहीं पूछते। शायद तो सोना भूल गए। इस कंडीशन में तुम्हें दुनिया की सारी सहूलतें मिलनी चाहिए। Just one more. तुम्हारे सर तुम्हारे शोहर की कारनामे, हमारी पीठ पे छुरा घोंपा है उसने। डैन मूसा का जो मुस्तफा है वो हमारी इस नई कंपनी को दुनिया की बेताज बादशाह बनाने की सलाहियत रखता है। और मैं इस घर की डील कर चुका हूँ। मेरा ये घर बाहर टूटी और मैं इस घर को छोड़ नहीं सकता। नहीं, तो मुझे प्यार, मोहब्बत और अटेंशन भी चाहिए। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, उम्मीद है कि आप सब लोग खैरियत से होंगे। ड्रामा सीरियल कभी मैं कभी तुम की आने वाली किस्त बहुत ही दिलचस्प होने जा रही है। मुस्तफ़ा कहता है, अब तुम अपने बाप को आम आदमी कह रही हो। हम इस पुराने मोहल्ले को छोड़कर नए इलाके में शिफ्ट हो जाएंगे। मैं माजरत हुआ हूँ, मुझे अफसोस है डॉक्टर साहिब। नहीं, मुझे प्यार, तवज्जो और देखभाल की ज़रूरत है। मेरा ख्याल रखना, मेरी दवाई, मेरा खाना। क्या आप बच्चे के बारे में नहीं पूछते? मुझे लगता है कि मैं पूछना भूल गया हूँ। आपको अमल करने की ज़रूरत नहीं है। अच्छा, तुम अच्छे लग रहे हो। बताओ कितना गोश्त खाते हो? ठीक है, निहारी, फाइल, कोफ्ते। मैं जानता हूँ तुम्हें ये सब पसंद है। और यहाँ आप सब्जियों में फंस गए हैं। हमारी सेहत के लिए तो क्या तुम मुझे वापस कर दो। अब हमारी सेहत वालिद से ज़्यादा अहम है और हम मुख्तलिफ नहीं हैं। मैं तुम्हें अपना दूंगा, मुझे करने दो। तो अब्बा से क्या कहूँ? कल से ट्रेलर 2 लाख की हो जाएगी। अगर हम मेरा बेच दें तो आप मेरी बेटी और मेरे बेटे की बेबसी देख सकते हैं। आप ज़रूर आएं। वैसे भी मैं इस मोहल्ले, इस लम्हे को मज़ीद बर्दाश्त नहीं कर सकता। मेरे पास कहने को और कुछ नहीं है। तुम जाओ, मैंने इतना शोर मचाया है, तुमने अभी तक बाइक भी नहीं निकाली और मैं फंस गया हूँ। आप मोटरसाइकिल कैसे निकालेंगे? तुम बैठो, मैं कर लूँगा। मैं क्यों बैठूं? मुझे चोट लग जाएगी। ठीक है, बैठो, मैं इसे धक्का दे दूँगा। नहीं, उसे धकेल दो। यहाँ से देखो, बस चोट नहीं लगेगी। होशियार रहो, गाड़ी को नुकसान ना बचाओ। ठीक है, यहाँ आओ, तुम बैठो और कल से अपनी वैन ले जाओ। आंटी, उसे निकालो, कल से अपनी वैन ले लूँ। अगर सहारा कमज़ोर हो जाए तो मैं कितना मजबूत हो जाऊँगा। मैं इसका चेहरा भी नहीं देखना चाहता और तुम मुझे उसे गले लगाने को कह रहे हो। मैं यहाँ आ रहा था, क्या उसे मालूम था कि आपके पैसे चोरी हो गए हैं? मुझे लगता है कि वो माजी को पूरा करने की कोशिश कर रहा है। तुम और तुम्हारा बेकार शौहर, बेकार रुपया। मैं तुम्हें अभी दिखाता हूँ। जो रकम मैंने अलमारी में रखी थी वो नहीं मिल रही। पैसे कहाँ जा सकते हैं? मैंने कल आपको अपने पास रखने के लिए दिया था। हमारे कमरे की तलाशी ना करें, आइए पुलिस को कॉल करें। ये एक अच्छी बात है। इन्हें कुछ देर सोने दो। क्या आप कॉफ़ी पीना चाहेंगे? तुम नहीं जानते। सीधा, मुझे अफसोस है मैंने क्या सीख चोरी है, पर
سب سے زیادہ پیسے آپ پر لگائے ہیں، اس نے آپ کے علاج پر لاکھوں روپے لگائے ہیں۔ اپنے باپ کی حالت دیکھ رہے ہو، مجھے جانا ہے، وہ ایک انسان کا فکر ہے۔ میں گیم کھیلتا تھا، میں سوچتا تھا کہ میں خود کروں گا، مجھے جانے کی ضرورت نہیں ہے، میں نے ابھی چیک کرنا سیکھا ہے، مجھے افسوس ہے، مجھے افسوس ہے۔ شرجینا چاہتی ہے کہ مصطفیٰ اسی وقت دے، اور مصطفیٰ اسے کبھی وقت نہیں دے گا، اور مصطفیٰ ہر بار شرجینا سے ناراض ہو جاتا ہے، تو اس کی وجہ سے شرجینا بھی مصطفیٰ کو چھوڑ کر اپنے والد کے گھر چلی جائے گی، اور مصطفیٰ یہ سب دیکھ کر بہت پریشان ہوگا، اور وہ سوچ رہا ہوگا کہ میں نے شرجینا کے ساتھ بالکل اچھا نہیں کیا۔ لیکن ایک نہ ایک دن مصطفیٰ اور شرجینا میں صلح ہو جائے گی، اور وہ سوچ رہا ہوگا کہ میں نے شرجینا کے ساتھ بالکل بھی اچھا نہیں کیا۔ لیکن ایک دن مصطفیٰ اور شرجینا کی صلح ہو جائے گی اور وہ ساتھ رہیں گے۔ اگلی مکمل کہانی میں آپ سب دوست دیکھیں گے، وہ عادل اور رباب جس نے ان کو الگ کرنے میں مدد کی، تو دوسری طرف وہ بھی الگ ہو جائیں گے، اور رباب کی حقیقت دریافت کرنے کے بعد عدیل کو دیکھ کر اسے گھر سے نکال دے گا، اور عدیل سڑک پر آ جائے گا۔ اور آپ لوگوں کو یہ ڈرامہ کیسا لگتا ہے، اور کون چاہتا ہے کہ مصطفیٰ اور شرجینا دوبارہ ایک ساتھ ہو، اور دوسری طرف عدیل اور رباب کے ساتھ بھی برا ہونا چاہیے؟ اسی لیے بظاہر مصطفیٰ بھی یہی سمجھتا ہے کہ میں شرجینا کو لے کر آؤں گا، اور شرجینا مجھ سے اتنی محبت کرتی ہے، اور مجھے ایسا نہیں کرنا چاہیے تھا۔ اسی لیے اس وقت مصطفیٰ بھی خوشی خوشی شرجینا کو اپنے گھر لے آئے گا کہ مصطفیٰ پیسوں کے پیچھے بھاگ رہا ہے، اور وہ سوچتا ہے کہ اگر میں تمام پیسے حاصل کر لوں تو میں شرجینا کو خوش رکھ سکتا ہوں، شرجینا کو اپنے ساتھ لاؤں گا اور اسے راضی کروں گا، اور اب میں شرجینا کی اچھی دیکھ بھال کروں گا، اور شرجینا مجھ سے کتنی محبت کرتی ہے، اور مجھے ایسا نہیں کرنا چاہیے تھا۔ تو اس وقت مصطفیٰ بھی خوشی خوشی شرجینا کی شادی کر لیں گے کہ مصطفیٰ پیسوں کے پیچھے بھاگ رہا ہے، اور وہ سوچتا ہے کہ اگر میرے پاس سارے پیسے ہوں گے تو میں شرجینا کو خوش رکھوں گا، اور دوسری طرف شرجینا کو پیسوں میں کوئی دلچسپی نہیں ہے، اور شرجینا چاہتی ہے کہ مصطفیٰ اسے وقت دے، اور مصطفیٰ اسے کبھی وقت نہیں دے گا، اور مصطفیٰ کو ہر بار شرجینا پر غصہ آتا ہے، تو اس کی وجہ سے شرجینا بالکل، لیکن ایک دن مصطفیٰ اور شرجینا کی صلح ہو جائے گی اور وہ ایک ساتھ ہوں گے۔ آنے والے روزے کی مکمل کہانی میں آپ تمام دوستوں کو دیکھیں گے کہ عدیل اور رباب جنہوں نے ان کو الگ کرنے میں مدد کی تھی، تو اس کی وجہ سے شرجینا مصطفیٰ کو چھوڑ کر اپنے والد کے گھر چلی گئی تھی۔ مصطفیٰ یہ سب دیکھ کر بہت پریشان ہوگا، وہ سوچ رہا ہوگا کہ اس نے شرجینا کے ساتھ اچھا نہیں کیا۔ لیکن ایک دن مصطفیٰ اور شرجینا کی صلح ہو جائے گی۔ اگلی قسط میں آپ دیکھیں گے
نہیں آ رہا افسوس ہے۔ کیوں جناب، آپ اتنی اہم میٹنگ میں تھے، اور اگر میں دوپہر کے کھانے کے لیے گیا تھا اور آپ کو پیچھے سے فائل کی ضرورت ہے تو شکریہ، تم نے اتنی دیر لگا دی۔ مصطفیٰ 8 بج رہے ہیں، میں کیا کر سکتا ہوں؟ جیسے ہی 5 بجے جاوید کو کوئی کام یاد آیا، وہ مجھے دوپہر بتاتا ہے، آپ کے دفتر کے لوگ بہت بیکار ہیں، ہمیں مزید کرنا پڑے گا۔ چھٹی کے بعد بھی وہ آپ کو روکتے ہیں۔ میں تمہارے لیے پھل لایا ہوں، یہ 2 دن میں ختم ہونے چاہیے۔ میں ڈاکٹر سے ملنے جا رہا ہوں۔ مجھے تمہاری توجہ اور دیکھ بھال کرنی چاہیے۔ آپ واپس آ گئے ہیں، تیار ہو جاؤ، میں تمہیں آفس ڈراپ کرتا ہوں۔ آپ آج سے ہمارے ساتھ شامل ہو رہے ہیں۔ میں جلدی میں ہوں، میں تمہیں ناشتہ بنا دوں گا۔ میں آپ کو بتانا بھول گیا کہ میں آج ہسپتال گئی تھی۔ کیا ہوا؟ کیا آپ کی طبیعت ٹھیک نہیں ہے؟ نہیں، یہ کوئی سنجیدہ بات نہیں ہے۔ میں دفتر کے قریب تھا، اسی لیے میں نے ٹیکسی لی اور چلا گیا۔ دفتر کے قریب یہ کوئی شاپنگ مال نہیں ہے کہ آپ اس کے قریب گئے۔ کیا کوئی درد ہے؟ کیا کوئی مسئلہ ہے؟ کیا بات ہے؟ مجھے کھانے کی طرح لگتا ہے۔ کیا پہلے سے کوئی فرق ہے؟ ہاں، بہتر محسوس کر رہی ہوں، اللہ کا شکر ہے۔ اور تم جانتے ہو، ڈاکٹر نے مجھے بتائے ہوئے مہنگے ملٹی وٹامنز عادل نے اپنے دوستوں سے کہا ہے کہ وہ آپ کے لیے دبئی سے لے آئے۔ اگر آپ اسے کھائیں گے تو آپ بہتر محسوس کریں گے اور آپ صبح کو کبھی نہیں بات کرنے سے رکیں گے۔ ٹھیک ہے، میں کوشش کر رہا ہوں، لیکن اب جب کہ مجھے نوکری مل گئی ہے یہ تھوڑا مشکل ہے۔ افسوس، معذرت۔ کیا کام؟ کہاں؟ ڈیٹا انٹری کا ایک چھوٹا سا کام۔ یہ ایک چھوٹا سا کام ہے اور وہ 35,000 روپے دے رہے ہیں۔ 35,000؟ میں نے کہا اچھا ہے، میں اسے فوراً لے آؤں گا۔ ڈیٹا انٹری؟ کیا تمہاری ماں نے تمہیں بھیجا ہے؟ ہاں، میری ماں نے مجھے بھیجا ہے، اس نے اسے خود بنایا۔ معذرت، لیکن میں نے پہلے ہی کچھ گپ شپ کی تھی۔ پتہ نہیں کیوں مجھے عجیب و غریب چیزیں کھانے کا احساس ہوتا ہے۔ کیا ہوا؟ تم کیوں نہیں کھا رہے ہو؟ ارے پیارے، تم کہاں ہو؟ میں آپ کو بہت یاد کرتا ہوں۔ میں نے سوچا تھا کہ ماں سے ملنے کے بعد آپ کے پاس واپس آؤں گا، لیکن والد صاحب نے مجھے لندن بلایا ہے۔ میں آپ کو بہت یاد کرتا ہوں۔ آپ کو مجھ سے پوچھنا چاہیے کہ میں آپ کو کتنا یاد کرتا ہوں۔ تیرے بغیر جینا کتنا مشکل ہے۔
बस मुझे कुछ वक्त दो, मैं काम कर सकूंगा, मुझ पर यकीन रखो। कोई भी बैंक की तफसीलात, कोई ईमेल, कोई दस्तावेज, अगर आप मुझे इसका कोई ठोस सबूत हासिल कर सकते हैं तो आपका कैरियर ख़त्म हो जाएगा और इसका खात्मा हो चुका है। मैं आपको थोड़ी देर में इतनी बड़ी खबर दूंगा कि आप खुश हो जाएंगे। मैं आपको बड़ी खुशखबरी सुनाता हूँ कि आप खुश हो जाएंगे। मैं कुछ देखने के काबिल नहीं हूँ। हमने अदील के खिलाफ जो शवाहिद इकट्ठे किए हैं, आप उसे देखकर बहुत हैरान होंगे और फिर आपको यकीन हो जाएगा कि आदिल के केस में कौन झूठ बोल रहा है। तो मैं और मेरी बेटी आपके लिए अच्छा सोच सकते हैं। मैंने तुमसे पहले कहा था कि मैं तुम्हारी अदील से शादी नहीं कर सकता। मैंने तुम्हें कई बार कहा, लेकिन तुमने एक बार भी मेरी बात नहीं सुनी। और देखो, आज अदील ने तुम्हें किस तरह धोखा दिया है। रबाब कहती है, सबूत दिखाओ। शवाहिद देखने के बाद रबाब बहुत हैरान है। वो कभी सोच भी नहीं सकती थी कि अदील उसे इस तरह धोखा दे सकता है। अदील एक लड़की के साथ भाग गया। रबाब के वालिद ने उसे दफ्तर में रुकने की वजह ये थी कि वो काम के लिए अदील के पास जाती रही। अब रबाब को पता नहीं, लेकिन कब रबाब को यकीन हो जाएगा कि इसका बाप जो कुछ भी कह रहा था वो ठीक कह रहा था। अदील बहुत बुरा आदमी है और अदील किसी को भी अपनी बीवी होने का धोखा दे सकता है कि वो कैसे रबाब के दोस्त के साथ अफेयर करता रहा और अब इस लड़की के साथ। अब अदील यहाँ है, बहुत परेशान भी है, क्योंकि अदील सोच रहा था कि मेरे ऐसे ही अफेयर होते रहेंगे और किसी को पता नहीं चलेगा और मैं सारी ज़िंदगी रबाब को ऐसे ही बेवकूफ़ बनाता रहूँगा और इसी तरह उससे प्यार करता रहूँगा। लेकिन रबाब को हकीकत का पता चल गया। लेकिन जब रबाब वापस आ जाती है, अदील उसके सामने अच्छा बनने की कोशिश करता है। तुम्हें अंदाज़ा नहीं कि मैंने तुम्हें कितना याद किया। मैं बिल्कुल अकेला था और मैं हर वक्त तुम्हारे बारे में सोचता रहता था कि तुम कब वापस आओगी। लेकिन अल्लाह का शुक्र है कि तुम वापस आ गई। रबाब के वालिद ने रबाब को अदील के बारे में सब कुछ बता दिया था। अगर मैंने अपने वालिद को सब कुछ बताया तो वो मेरी बात पर यकीन नहीं करेंगे और कहेंगे कि ये क्या कह रहे हो, अदील मुझे धोखा दे रहा है, ये मुमकिन नहीं है। आपको कुछ गलत फहमी हुई होगी और आप कभी नहीं चाहते थे कि मैं अदील से शादी करूं। तुम्हारे वालिद अदील की तुमसे मोहब्बत में अंधे हो गए हैं, तुम कुछ नहीं देख सकते। हमने अदील के खिलाफ जो सबूत इकट्ठे किए हैं, आप उसे देखकर बहुत हैरान होंगे और फिर तुम्हें यकीन हो जाएगा
کہ جو عدالت میں جھوٹ بول رہا ہے تم میرے بیٹے ہو اور میں تمہارے لیے اچھا سوچ سکتا ہوں۔ میں نے تمہیں پہلے بھی کہا تھا کہ میں تمہاری شادی عدیل جیسے شخص سے نہیں کر سکتا۔ میں نے تمہیں کئی بار کہا لیکن تم نے ایسا نہیں کیا، میری ایک بار بھی بات نہیں سنی، اور دیکھو عدیل نے تمہیں کیسے دھوکہ دیا۔ رباب کہتی ہے ثبوت دکھاؤ۔ ثبوت دیکھ کر رباب بہت حیران ہوئی۔ وہ کبھی سوچ بھی نہیں سکتی تھی کہ عدیل اسے اس طرح دھوکہ دے سکتا ہے، جیسے یہ عدیل کسی لڑکی کے ساتھ بھاگ گیا ہو۔ رباب کے والد نے اسے دفتر میں رکھا تھا تاکہ وہ کام کے لیے عدیل کے پاس جا سکے۔ رباب کو یہ نہیں معلوم، لیکن اسے کب پتہ چلے گا کہ اس کی دوست نتاشا کا عدیل کے ساتھ چکر چل رہا ہے اور وہ ہمیشہ اس سے فون پر بات کرتی رہتی ہے اور اس سے ملتی ہے۔ تب رباب کو یقین ہو جائے گا کہ اس کا باپ جو کہہ رہا تھا وہ صحیح تھا، عدیل بہت برا ہے۔ جب مصطفیٰ ذیشان صدیقی سے پوچھتا ہے کہ تم مجھے بھی جوزف کی طرح دھوکہ دو گے اگر آپ ایک گیم بناتے ہیں اور سارا کریڈٹ لے لیتے ہیں تو کیا ہوگا؟ ذیشان نے جواب دیا ایسا کچھ نہیں، آپ کو میری بات پر یقین نہیں آئے گا۔ وہ مصطفیٰ کے اکاؤنٹ میں بہت سارے پیسے بھیجتا ہے اور کہتا ہے اپنا اکاؤنٹ چیک کرو۔ مصطفیٰ چیک کرتا ہے تو مصطفیٰ کہتا ہے کیا یہ اتنے پیسے ہیں؟ جواب میں ذیشان صدیقی کہتے ہیں پھر کہتے ہیں ہاں میں آپ کے لیے کام کروں گا۔ یہاں ذیشان صدیقی کے والد اس سے پوچھتے ہیں کہ تم اس لڑکے پر اتنے پیسے کیوں خرچ کر رہے ہو؟ وہ آپ کے لیے کام کرے گا؟ ذیشان صدیقی نے جواب دیا آپ نہیں جانتے بابا، یہ لڑکا ہماری کمپنی کو زمین سے آسمان تک لے جانے کی صلاحیت رکھتا ہے۔ آپ شاید نہیں جانتے کہ وہ کیا کر سکتا ہے۔ میں اس پر پیسے نہیں لگا رہا ہوں، وہ بہت ذہین لڑکا ہے اور کھیل بنانا اس کے بائیں ہاتھ کا کام ہے۔ اس لڑکے نے وہ کھیل بنا دیا ہے جو اب چل رہا ہے۔ جب مصطفیٰ گھر واپس آتا ہے تو وہ شرجینا کے لیے بہت سے پھل، تحائف اور چیزیں لاتا ہے۔ میں وہ اس کا انتظار کر رہی ہوں۔ مصطفیٰ کہتا ہے تم ابھی تک میرا انتظار کر رہی ہو؟ وہ کہتی ہے ہاں مصطفیٰ، مجھے نیند نہیں آتی جب تک تم گھر واپس نہ آؤ۔ وہ شرجینا کا بہت خیال رکھتا ہے، وہ اسے ڈاکٹر کے پاس ٹائم پر لے جاتا ہے، وہ اسے وقت پر دوا لاتا ہے، وہ پھل بھی لاتا ہے، وہ شرجینا کو بہت پیسے دیتا ہے، وہ شرجینا کو اتنے پیسے دیتا ہے کہ شرجینا کو بھی اپنے گھر کو بہت خوبصورتی سے سجانا آتا ہے۔
وہ مصطفیٰ سے کہتی ہے مصطفیٰ تم میرا اتنا خیال رکھتے ہو، میری دوائیوں کا، میرے جوس کا، میری صحت کا تم ہمیشہ میرے فکر میں رہتے ہو۔ جواب میں مصطفیٰ کہتے ہیں کیوں نہیں، تم اس سب کی مستحق ہو۔ جواب میں شرجینا کہتی ہے کہ میں پیار کی مستحق ہوں۔ مصطفیٰ اپنا لیپ ٹاپ بند کر کے کہتا ہے شرجینا مجھے ڈر ہے کہ اگر میں خوش ہوں تو تمہیں کوئی نقصان نہ پہنچائے۔ تم جانتی ہو کہ جب بھی میں خوش ہوتا ہوں مجھے نقصان پہنچایا جاتا ہے، اسی لیے میں خوش ہونا بھول گیا ہوں۔ شرجینا کہتی ہے آپ نے کبھی بچے کے بارے میں نہیں پوچھا۔ جواب میں مصطفیٰ کہتے ہیں کہ میں بھول گیا ہوں۔ یہاں جب شرجینا اپنے گھر سجائے گی تو وہ اپنی ماں سے کہے گی کہ تم کبھی میرے گھر نہیں آئی۔ جب اس کی ماں آتی ہے تو وہ دیکھتی ہے کہ گھر میں سب کچھ موجود ہے اور اس کی بیٹی بہت خوش ہے، کھانے کے لیے سب کچھ موجود ہے۔ پر شرجینا اپنے والد سے کہتی ہے کہ آپ لوگ مصطفیٰ کو بیکار سمجھتے تھے، میری ایک بڑی کمپنی میں نوکری ہے اور وہ میرے لیے بہت سی چیزیں لاتا ہے، میں نے سب کچھ گھر میں بنایا ہے، اس کے والدین خوش ہے۔ دوسری طرف جب مارو عدیل کے ساتھ لنچ کرنے جاتی ہے تو وہ ایسا کام کرتی ہے جیسے وہ بہت معصوم اور سادہ ہو، وہ کسی چیز کے بارے میں کچھ نہیں جانتی۔ عدیل بھی سمجھتا ہے کہ وہ ایک سادہ سی لڑکی ہے، وہ کچھ بھی کرنا نہیں جانتی، لیکن وہ اپنا کام کرے گی۔ وہ بہانے سے عدیل کے کمرے میں آتی ہے، پھر وہ دیکھتی ہے کہ عدیل کہیں باہر ہے تو وہ اس کے لیپ ٹاپ پر جاتی ہے اور اس سے تمام معلومات اکٹھی کرتی ہے اور پھر وہ اسے اپنے باس کو دیتی ہے۔ میں نے اس گھر کو بنانے میں بہت محنت کی ہے، میں یہ گھر کسی قیمت پر نہیں چھوڑ سکتا۔ عدیل خاموش اور پریشان ہو جاتا ہے، اس کی ماں اسے پریشان نہیں دیکھ سکتی۔ اس نے پھر اپنے شوہر سے پوچھا کیا کہہ رہے ہو، آپ اپنے بیٹے کی خوشی کے لیے یہ چھوٹا سا گھر نہیں بیچ سکتے؟ آپ جانتے ہیں کہ وہ ہمارے لیے کیا کر رہا ہے اور پھر بھی آپ اٹل ہیں۔ میں تمہیں سڑک پر چھوڑ دوں گا، اس بڑے گھر کو دیکھو، تم دونوں یہاں خوش رہو۔ جب عدیل کی ماں اس بڑے گھر میں داخل ہوتی ہے تو وہ بہت خوش ہوتی ہے۔ اس بڑے گھر کو دیکھو، یہ کتنا پرتش ہے، نوکر چوکیدار سب کیا ہے، ایسا گھر ہم نے خواب میں بھی نہیں دیکھا۔ عادل نے نوکروں سے
कहा। अदील ने नौकरों से कहा कि वो अपने वालिदैन का सामान ऊपर अपने कमरे में ले जाए, वो वही रहेंगे। तुम पर वो और गरीब अदील गिरकर घर से निकल जाता है। यहाँ अदील को भी पता चल जाता है कि रबाब आ गई है। जब वो घर आती है तो रबाब कहती है, आओ अदील साहब आ जाएं, मैं आपका इंतज़ार कर रही थी। जवाब में अदील कहता है, तुम कब आए ओ मेरी जान। इस पर रबाब कहती है कि मुझे पता चल गया है कि तुम मुझे कैसे बढ़ कर रहे हो। मैंने आपका हाल ढूंढ लिया है। इसी दौरान पुलिस यहाँ आती है। पुलिस को देखकर अदील कहता है, ये रबाब क्या है, पुलिस यहाँ क्यों आई है। तो रबाब कहती है, इस धोखेबाज को पकड़ो, इसने मुझे धोखा दिया है। वो शायद अभी तक मेरी ताकत को नहीं जानता। इसे ले जाओ इंस्पेक्टर और इसे थाने में बंद कर दो। जवाब में रबाब कहती है कि मैंने तुम्हारी वालिदैन को घर से निकाल दिया है। आप देखेंगे कि मुस्तफ़ा शर्जीना के लिए कुछ भी करने को तैयार है। वो चाहता है कि शर्जीना को दुनिया की तमाम ख्वाहिशें मिल जाए, जिसकी वजह से वो बहुत ज़्यादा दबाव में रहता है। अब जब कि उसे इतना बड़ा मौका मिला है, एक तरफ वो इस बात का गमज़दा है कि शायद उसे दोबारा धोखा दिया जाए, और दूसरी तरफ वो खुश भी है कि बदले में उसे इतनी बड़ी रकम दी गई है। कंपनी के लोग भी बहुत खुश हैं और कहते हैं कि मुस्तफ़ा गेम डिज़ाइन में बहुत अच्छी सलाहियत रखता है। जहाँ तक आप जानते हैं, मुस्तफ़ा हमारी कंपनी को दुनिया का वाहिद बादशाह बनाने की सलाहियत रखता है। मुस्तफ़ा ने पहले और बाद में गेम डिज़ाइन में काफ़ी जद्दोजहद की थी। इसका सारा क्रेडिट जोसेफ को जाता था, जिसकी वजह से मुस्तफ़ा काफ़ी अफसरदा थे। इसने कैसी मेहनत की और इसकी सारी मेहनत ट्राई जाएगी। ये सिर्फ शर्जीना ही थी जिसने इसे हिम्मत दी है कि इसने आपका क्रेडिट लिया है, आपका टैलेंट नहीं। अब मुस्तफ़ा को अपने टैलेंट पर खाने का नया मौका मिला है, लेकिन ये इसका ट्विस्ट है। ये ड्रामा क्या इसके साथ बड़ा फ्रॉड होगा, या इस बार मुस्तफ़ा कामयाब होने वाला है, क्योंकि ट्रेलर में दिखाया गया है कि शर्जीना अपने घर वापस चली जाती है और कहती है कि वो मुस्तफ़ा नहीं है जिससे वो मोहब्बत करती थी। मुस्तफ़ा बदल गया है। ये दोनों के दरमियान सादम की तरह लगता है। सादम ज़रूर होगा, लेकिन किस बात पर, और यही इस ड्रामे का राज है। मुस्तफ़ा और शर्जीना की इत्तला का ऐलान होने पर मधु बहुत जज्बाती
होंगे। यहाँ रुबाब के वालिद हैं और जो अदील के पीछे चल रहे थे और उसे देख रहे थे कि कल कोई सबूत ढूंढ कर रुबाब के पप्पा के हवाले कर दे। इस लड़की के हाथ में सबूत मिलते ही और वो लैपटॉप से सारा डेटा लेकर अपने फ़ोन में डाल देती है। जब रुबाब के पापा का शक यकीन में बदल जाता है तो वो रुबाब के सामने आता है और गुस्से से फाइल फेंक देता है। रुबाब अपने वालिद के रवैये की वजह से बहुत हैरान है। वो इससे पूछती है, क्या हुआ, तुमने गुस्से में फाइल क्यों फेंकी? इसके वालिद कहते हैं, हमें अबील की सरगर्मियों के बारे में सब पता चल गया है, वो तुम्हारे पीछे क्या कर रहा है। ये सुनकर आप हैरान रह जाएंगे। शुभू पूछता है, बाबा क्या हुआ? इसके वालिद कहते हैं, अदील बड़ा धोखेबाज और फ्रॉड है। वो आपकी कंपनी को नुकसान पहुंचाना चाहता है। वो सारी दौलत लेकर कुछ करने का इरादा कर रहा है। मैं तुम्हें पहले भी कह चुका हूँ कि वो तुमसे मोहब्बत नहीं करता, उसे सिर्फ तुम्हारी दौलत की फिक्र है। लेकिन नहीं रुबाब, तुमने एक बार भी मेरी बात नहीं सुनी और अब मेरा शक बदल गया है। रुबाब कहती है कि नहीं पापा, ऐसा नहीं हो सकता। अदील मुझे बहुत याद कर रहा है। वो यहाँ तक कहता है कि मेरे बगैर हर लम्हा गुजारना इसके लिए बहुत मुश्किल है। इसके वालिद कहते हैं कि रुबाब, तुम बहुत मासूम हो, आप अच्छे इंसान नहीं हैं। लेकिन इसके वालिद कहते हैं कि ये बदकिस्मती तुम्हारे साथ कर रही है। मुझे उम्मीद थी कि ऐसा नहीं होगा, लेकिन नहीं, वो शख्स आपको धोखा दे रहा है और ये हकीकत है। अब ड्रामे में ट्विस्ट इस वक्त आता है जब अदील अपने वालिदैन को राज़ी कर रहा है कि वो रुबाब के घर शिफ्ट हो जाएं। इसका बाप साफ इनकार करता है। वो कहता है कि मैं ये घर छोड़कर कहीं नहीं जाऊंगा। पहले मेरा बेटा मुझसे दूर मुस्तफा चला गया, मैंने इसके मुंह पर थप्पड़ मारा। मैं उस गम को बुलाने से कासिर हूँ। अब तुम मुझे इस लड़की के घर जाने का कह रहे हो, जिसकी वजह से मैंने अपने बेटे पर हाथ उठाया। मेरा दिल कहता है, बाबा आप रुबाब को लेकर क्यों बैठ गए हो? इसका कसूर नहीं है, ये मुस्तफा का कसूर है। उसे कबूल करें, तुम्हें मेरे साथ आना पड़ेगा। मैं तुम्हें यहाँ नहीं रहने दूंगा। मैं चाहता हूँ कि आप इस घर में शिफ्ट हो जाएं, जहाँ नौकर होंगे और सब आपकी खिदमत करेंगे। यहाँ क्या है, तुम इस छोटे से खस्ता हाल घर में कैसे रह रहे हो? अदील को नहीं मालूम कि इसके वालिद ने इस घर को बनाने के लिए कितनी मेहनत की है। चाहे इसने कोई सरकारी नौकरी की हो या नहीं, लेकिन इसने अपनी मेहनत से अपनी रोज़ी कमाई है। लेकिन अदील जैसा घटिया लड़का ये बात कभी कबूल नहीं कर सकता। वो बहुत अच्छा लड़का है, वो बहुत अच्छा लड़का। इतना खूबसूरत घर में मैंने बॉबो में भी नहीं देखा।
अदील की लालची माँ घर को देखती है और कहती है, ऐसा तो घर मैंने ख्वाब में भी नहीं देखा। वो तो यहाँ तक कहती है कि अदील के वालिद, आपको मालूम होना चाहिए कि हमारा बेटा कितना काबिल है। यहाँ रुबाब की एंट्री होती है। रुबाब कहती है, तुम यहाँ क्या कर रहे हो? तुम्हें यहाँ आने की इजाज़त किसने दी? अदील की माँ चूक गई। वो कहती है, अदील हमें यहाँ लाया है। रुबाब, तुम्हें क्या हुआ है? वो मैं रुबाब अदील की ऐसी तौहीन करती है कि तमाम मधु को सुकून मिलेगा, लेकिन इसके वालिद के लिए ये बहुत जज्बाती है।